बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी अच्छी गुजरी होगी। मैं हूँ अमाद मजीद, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। कोर्ट से कुछ अहम खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इमरान साहब के लिए अच्छी खबरें और शहबाज शरीफ हुकूमत के लिए और इसके अलावा PDM की जो सारी इत्तेहादी जमातें हैं उनके लिए अदालत से बुरी खबरें सामने आई हैं। वो बुरी खबरें क्या हैं आगे चलकर आपके साथ डिस्कस करता हूँ, लेकिन उसको डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक छोटी सी गुजारिश करूँगा कि इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में नोटिफिकेशन दबाइएगा ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं आप उनको मिस ना कर सकें। खबर नंबर 1 कुछ यूँ है कि इमरान खान साहब इस टाइम पंजाब की जो इमरान साहब की हुकूमत चल रही है, तो पंजाब की हुकूमत के जो डिप्टी स्पीकर हैं, या यूं कह लें कि पंजाब असम्बली के जो डिप्टी स्पीकर हैं वासिक क़य्यूम अब्बासी और इसके अलावा दीगर जो तहरीक इंसाफ के कायदीन हैं उनके ऊपर दहशतगर्दी के मुकदमात बने थे। आज इस्लामाबाद की इज़दाद दहशतगर्दी की अदालत ने बाकायदा तौर पर वासिक क़य्यूम अब्बासी की जो ज़मानत है, दरख्वास्त ज़मानत, उसको उन्होंने मंजूर कर लिया है और उनकी उनको ज़मानत दे दी गई है और पुलिस को गिरफ्तार करने से वासिक क़य्यूम अब्बासी को गिरफ्तार करने से पुलिस को रोक दिया गया है। दूसरी जानब तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के लिए एक बड़ी अच्छी खबर सामने आई है कि इस्लामाबाद की इज़दाद दहशतगर्दी की अदालत, इमरान साहब ने आज पेश होना था। इवन के इज़दाद दहशतगर्दी की अदालत के जो जज साहिबान हैं, हमारे मोअज़्ज़ज़ अदलिया जो हैं, उन्होंने एक नोटिस जारी किया था कि इमरान खान साहब वो ठीक हैं, वो जलसे में तो आ सकते हैं, तो वो हमारे सामने क्यों पेश नहीं हो सकते, तो लिहाजा हमारे सामने पेश हों। लेकिन तहरीक इंसाफ के वकील डॉक्टर बाबर एवान ने रीज़न बताई कि इमरान साहब की तबीयत ख़राब है। कल हमने खबरें भी देखी थी कि इमरान साहब को डायरिया की प्रॉब्लम है और कुछ इस तरह के मसाइल चल रहे थे, तो उन्होंने वो दरख्वास्त जमा करवाई, उस दरख्वास्त को मंजूर कर लिया गया है। अब इमरान साहब की जो दरख्वास्त ज़मानत है वो तकरीबन 9 जनवरी या 10 जनवरी तक उनको ज़मानत मिल चुकी है और इमरान खान साहब के लिए ये एक अच्छी खबर है। अब बढ़ते हैं आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ की जानब। ख़तरनाक ब्रेकिंग न्यूज़ है। इस टाइम जो PDM के जो लोग हैं उनकी जो टांगें हैं वो काम चुकी हैं। वो किस तरह राय फरार इख्तियार कर रहे हैं। जो केस उन्होंने खोला था तोशाखाना का, वही केस उनके गले पड़ने जा रहा है। यहाँ पर आप खबर मुलाहिजा करें, फिर बढ़ते हैं अगली खबरों की जानब। आज की सबसे बड़ी खबर, अदालत का बड़ा फैसला, बड़ा हुक्म जारी। इस खबर की तफसीलात कुछ यूँ हैं। अदालत का क़याम पाकिस्तान से अब तक मिलने वाले तोशाखाना ताइफ की तफसीलात फराहम करने का हुक्म। खबर की तफसीलात मुलाहिजा कीजिए। लाहौर हाई कोर्ट ने वफाकी हुकूमत को हुक्म दिया है कि क़याम पाकिस्तान के बाद से सियासी हुक्मरानों और ब्यूरोक्रेट्स को गैर मुल्की शख्सियात की जानिब से मिलने वाले तोशाखाना के ताइफ की तफसीलात जमा कराई जाएँ। 1947 से अब तक तोशाखाना से ताइफ वसूल करने की तफसीलात की फरहमी के लिए दायर दरख्वास्त पर समाअत हुई। जस्टिस आसम हफीज़ ने एडवोकेट अजहर सदीक़ की वसातत से दायर शहरी मुनीर अहमद की दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त गुजार के वकील अजहर सदीक़ ने कहा कि 1947 से लेकर अब तक तोशाखाना से किसने कितने ताइफ हासिल किए, इससे मुतल्लिक़ तमाम तर तफसीलात आम होनी चाहिए। जब ताइफ दिए जाएँ तो तफसीलात सामने आनी चाहिए। दौरान समाअत वफाकी हुकूमत के वकील की जानिब से दरख्वास्त की मुखालफत की गई। वफाकी हुकूमत के वकील ने दरख्वास्त पर एतराज़ करते हुए कहा कि ये खुफिया मालूमात हैं, पब्लिक नहीं की जा सकती। अदालत ने इस्तफसार किया कि क्या ये मामला खुफिया कैसे रह सकता है। आप तफसीलात अदालत में पेश करें, अदालत तय करेगी कि ये खुफिया हैं या नहीं।
اس دوران لاہور ہائی کورٹ نے حکومت سے توشہانہ سے دیے جانے والے تحائف کی مکمل تفصیلات طلب کر لی۔ عدالت عالیہ کی جانب سے قیام پاکستان سے لے کر اب تک حکمرانوں اور بیوروکریٹس کو توشہانہ سے دیے جانے والے تحائف کی مکمل تفصیلات اور رپورٹ طلب کی گئی ہے۔ عدالت نے وفاقی حکومت کو 16 جنوری تک تمام تر تفصیلات عدالت میں فراہم کرنے کا حکم دیتے ہوئے کیس کی سماعت ملتوی کر دی۔ توشہانہ کابینہ ڈویژن کی انتظامی کنٹرول کے تحت 1947 میں قائم کیا کہ 1974 میں قائم کیا گیا محکمہ ہے جو حکمرانوں، اراکین پارلیمنٹ، بیوروکریٹس کو دیگر ممالک کی حکومتوں اور ریاستوں کے سربراہان اور غیر ملکی مہمانوں کی جانب سے دیے گئے قیمتی تحائف کو اپنی تحویل میں رکھتا ہے۔ یہ محکمہ سابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف توشہانہ کے تحائف اور ان کی مبینہ فروخت سے حاصل ہونے والی آمدن کی تفصیلات شیئر نہ کرنے اور جھوٹے بیانات اور غلط ڈکلیریشن پر ان کی نااہلی کی وجہ سے حالیہ دنوں میں خبروں میں رہا ہے۔ توشہانہ قوانین کے مطابق تحائف اور اس طرح کی موصول ہونے والی دیگر اشیاء کو کابینہ ڈویژن میں رپورٹ کیا جائے گا۔ سماعت کے بعد پی ٹی آئی رہنما پرویز خٹک نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ ہائی کورٹ نے توشہانہ کے تحائف کا پورا ریکارڈ طلب کیا ہے۔ انہوں نے یہ کہا کہ اس میں چھپانے کی کیا بات ہے۔ عدالت نے اس کا سوال کیا کہ اس میں چھپانے کی کیا بات ہے، اپنے لیے معیار مختلف کیوں ہے۔ اس کے علاوہ سابق وفاقی وزیر اطلاعات پی ٹی آئی رہنما فواد چودھری نے کہا کہ حیرت کی بات ہے کہ جس حکومت کا اپنی اپوزیشن کے خلاف سارا مقدمہ ہی توشہانہ کے تحائف پر ہے، وہ توشہانہ کی تفصیلات دینے سے کیوں بھاگ رہی ہے۔ یہاں پر آپ فواد چودھری اور اس کے علاوہ پرویز خٹک کے ٹویٹ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اب بڑھتے ہیں مزید خبروں کی جانب جو کہ سپریم کورٹ سے خبریں ہیں، وہ اب آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، تو بڑھتے ہیں ان خبروں کی جانب۔ اچھا، جیسا کہ آپ نے یہ خبر ملاحظہ کی، اس خبر کو اگر آپ نے اس کو غور سے سنا ہو تو یقیناً آپ نے سنا ہوگا کہ جو اس ٹائم حکومتی ترجمان ہے، حکومتی جو وکیل ہیں جو کہ حکومت کی ترجمانی کر رہے ہیں، تو وہ توشہانہ سے بھاگ رہے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ نے کہہ دیا ہے کہ 1947 سے لے کر باقاعدہ طور پر جو اب تک کے جتنے بھی توشہانہ کے گفٹس ہیں وہ ان کے ریکارڈز دکھائے جائیں، ان کے ریکارڈز پبلک کیے جائیں۔ تو یہاں پر حکومتی وکیل جو ہے وہ بھاگ رہے ہیں، کیونکہ بتایا یہ کیا ہے، فیاض الحسن چوہان نے پریس کانفرنس کی تھی جس میں انہوں نے بتایا تھا کہ آصف زرداری BMW کارز جو ہیں وہ اپنے گھر لے گئے۔ نواز شریف کا انہوں نے بتایا، مریم نواز شریف صاحبہ کے زیر استعمال کئی چیزیں موجود ہیں، تو انہوں نے وہ تمام تر چیزیں وہاں پر پریس کانفرنس میں بتائی تھی۔ یہاں پر اب یہ تمام تر چیزیں عدالت میں ان کو پروف کرنا پڑے گا اور عدالت کو مطمئن کرنا پڑے گا کہ یہ چیزیں عدالت کے سامنے یا پبلکلی اس کو اناؤنس کرنے کی ضرورت ہے یا نہیں۔ اب بڑھتے ہیں سپریم کورٹ کی خبر کی جانب۔ سپریم کورٹ سے بڑی خبر یہ ہے کہ اس ٹائم جو سب سے بری خبر جو پی ڈی ایم ہے ان کے لیے بری خبر یہ ہے کہ نیب کی جو عمران صاحب نے نیب قوانین میں جو ترمیم ہوئی تھی، تو عمران خان صاحب نے ان تمام تر ترمیموں کو چیلنج کیا تھا سپریم کورٹ میں، اور سپریم کورٹ میں ابھی تک حکومتی جو موقف ہے وہ کوئی خاص طریقے سے وہ وہاں پر پرووائڈ نہیں کر سکے۔ سپریم کورٹ نے ہمارے چیف جسٹس ہمارے معزز عدلیہ نے یہ فیصلہ دیا تھا کہ انہوں نے ریمارکس دیے تھے، اور انہوں نے اس ٹائم ریمارکس یہ دیے تھے کہ یہ تمام تر چیزیں ہوتی رہیں گی اور کیا عدالت چپ کر کے بیٹھے گی۔ تو اب سپریم کورٹ جو ہے اس میں بھی یہ معاملات چل رہے ہیں، اور سپریم کورٹ کی جو لاسٹ ہیئرنگ تھی اس سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ سپریم کورٹ جو ہے جتنے بھی انہوں نے نیب ترمیم کی تھی ان ترمیموں کو وہ اڑا سکتی ہے، اور آنے والے دنوں میں حکومت کے لیے مسائل کھڑے ہو سکتے ہیں۔ خیر، ابھی تک لیے اتنا ہی، نیکسٹ ویڈیو تک لیے دے اجازت۔ اللہ آپ سب کا مناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ افواج پاکستان زندہ باد۔